कुछ लोग बार बार आपकी हदूद क्यों तोड़ देते हैं? क्यों आपको संजीदगी से नहीं लेते और क्यों आपको वो इम्पोर्टेंस नहीं देते जो देनी चाहिए और हर बार आपको ही एडजस्ट करना पड़ता है। हकीकत ये है कि मसला हमेशा दूसरों में नहीं होता, कभी कभी हम खुद ही उन्हें इजाज़त दे देते हैं। क्या आपको पता है कि जो हाई वैल्यू इंसान होते हैं वो दूसरों से मुख्तलिफ, दूसरों से अलग क्यों होते हैं? वो क्यों ऐसे नज़र आते हैं? क्योंकि वो कुछ ऐसे असूल जानते हैं और यही असूल उनकी ज़िंदगी को बदल देते हैं। आज की वीडियो में हम इन्हीं 3 साइलेंट रूल के बारे में बात करेंगे जिससे आप भी हाई वैल्यू पर्सन बन सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब अपनी ईद की तैयारियों में अब लगे होंगे क्योंकि ईद जो है ना वो करीब-करीब है। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। अगर मेरे चैनल पर मेरे व्यूवर्स, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर आ चुके हैं तो वीडियो को एंड तक पूरा देखें। आपके साथ मैं अपनी शॉपिंग शेयर करनी थी क्योंकि मैंने थोड़े दिन रह गए थे तो अपने जो ड्रेस थे इनकी खाला को मैंने स्टिच करने के लिए दिए हुए हैं। मेरे जो भी कपड़े होते हैं ना वही मेरे स्टिच करती है। वो बहुत प्यारे स्टिच करती हैं इनकी खाला जो है। वो मेरी सिस्टर बहुत प्यारी है और मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ ना। तो बाकी बच्चों की तो शॉपिंग कर ली हुई है, हस्बैंड की भी शॉपिंग हो गई है, तो बस मेरे जो कपड़े थे वो रह गए थे। मैंने कहा था चलो सब के सब जो है ना जब कपड़े आ जाएँगे, तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी इंशाल्लाह। चलिए हम अब टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी में हर इंसान चाहता है कि लोग उसकी इज़्ज़त करें, उसकी रिस्पेक्ट करें, उसकी बात को अहमियत दें और उसकी हदूद का ख़्याल रखें। लेकिन अक्सर ऐसा नहीं होता। कुछ लोग बार-बार हमारी हदूद को नज़रअंदाज करते हैं, हमारी बात को संजीदगी से नहीं लेते। हम जितनी भी कोशिश कर लें कि लोग जो है ना हमें संजीदगी से लें, हमारी इज़्ज़त का ख़्याल करें, हमें अहमियत दें और हमें ये एहसास दिलाते हैं कि हमारी कोई ख़ास अहमियत नहीं। ऐसे वक्त में इंसान को लगता है कि शायद मसला दूसरों में है, लेकिन हकीकत ये है कि कभी-कभी मसला हमारी अपनी आदतों में होता है, अपने रवैये में होता है। हम खुद ही लोगों को सिखाते हैं कि वो हमारे साथ कैसा सलूक करें। हम खुद ही वो चूज़ कर रहे होते हैं कि जो लोग हमारे साथ करें, वो जैसा मर्ज़ी हमारे साथ बिहेव करें, जैसा मर्ज़ी हमारे साथ सलूक करें और जैसा मर्ज़ी रवैया जो है हमारे साथ इख्तियार करें। ऐसे लोगों को हम खुद ही इजाज़त दे रहे होते हैं। एक हाई वैल्यू पर्सन जो है ना इस बात को बहुत अच्छी तरह समझता है। वो जानता है कि इज़्ज़त जो है माँगने से नहीं मिलती, बल्कि अपने रवैये से हासिल की जाती है, उसको अपने रवैये से बनाया जाता है। इसका पहला असूल ये है कि वो हर बात पर फौरी रद्द-ए-अमल नहीं देते। जो समझदार हाई वैल्यू पर्सन होते हैं ना, जब कोई भी उन पर कोई रिएक्शन करता है ना, तो वो फ़ौरन से उसका जवाब नहीं देते, उसका फ़ौरन से रद्द-ए-अमल नहीं देते। जब कोई उनकी हदूद को भी तोड़ने की कोशिश करता है ना, तो वो फ़ौरन जो है ना बहस या गुस्सा भी नहीं करते, बल्कि वो खामोशी से अपने रवैये से ये ज़ाहिर करते हैं कि ये चीज़ उनके लिए काबिल कबूल नहीं है। खामोशी बाज़ औक़ात सबसे ताकतवर जो है ना जवाब होती है। कभी-कभी हम खामोशी को बहुत मामूली समझ लेते हैं। समझते हैं कि शायद खामोशी जो है वो ईगो है। लेकिन खामोशी कई जगह पर बहुत समझदारी से काम लेती है। एक समझदार इंसान ये जानता है कि हर बात का जवाब देना जो है ना ज़रूरी नहीं होता। वो हर बात पर सामने वाले को रिएक्ट करके अपनी एनर्जी को ज़ाया नहीं करते। क्योंकि जब आप से कोई बहस कर रहा होता है ना या कोई भी आपके साथ रवैया इख्तियार करता है तो हम फ़ौरन क्या करते हैं, हाइपर होते हैं, गुस्सा में आते हैं, बहस करते हैं और फ़ौरन से अपनी एनर्जी को ज़ाया करने लगते हैं। लेकिन ये खामोशी कमज़ोरी नहीं होती, बल्कि एक कंट्रोल होता है
اور یہی کنٹرول آہستہ آہستہ لوگوں کو مجبور کرتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ احتیاط سے بات کریں۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ ہائی ویلیو پرسن جو ہے نا ہر کسی کو اپنی زندگی میں برابر اہمیت نہیں دیتا۔ ہم میں سے اکثر لوگ یہ غلطی کر رہے ہوتے ہیں کہ ہر کسی کے لیے ایک جیسا اویلیبل رہتے ہیں۔ ہاں، یعنی کہ ہر کسی کے لیے ہم موجود رہتے ہیں۔ کسی کو کوئی بھی کام پڑ گیا ہے تو فوراً سے ہاں کہہ دی، فوراً سے کر دیا، چاہے اپنا وقت ضائع ہو جائے، چاہے اپنی انرجی ضائع ہو جائے، چاہے ہمارے ساتھ جیسا بھی سلوک ہو جائے، لیکن ہم نہ نہیں کہیں گے، لیکن ہم فوراً سے وقت نکال کر ان کے لیے کام کریں گے، چاہے کوئی آپ کی قدر کرے یا نہ کرے۔ جب آپ ہر کسی کے لیے موجود رہتے ہیں تو لوگ آپ کو عام سمجھنے لگتے ہیں۔ ایک ہائی ویلیو انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کا جو ٹائم ہے وہ بہت قیمتی ہے، اس کی انرجی جو ہے وہ بھی بہت قیمتی ہے، اس لیے وہ اس کو لمیٹڈ رکھتا ہے، اس لیے وہ ہر کسی کو اسیس نہیں دیتا۔ وہ صرف ان لوگوں کو اپنی زندگی میں جگہ دیتا ہے جو واقعی ہی اس کی قدر کرتے ہیں، اس کی عزت کرتے ہیں، اس کو امپورٹنس دیتے ہیں، اور جو لوگ اس کی حدوں کو اگنور کرتے ہیں وہ آہستہ آہستہ ان سے فاصلہ اختیار کر لیتا ہے۔ یہ فاصلہ غرور نہیں بلکہ انسان کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے۔ سیلف رسپیکٹ جو ہے نا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ جو لوگ آپ کی قدر ہی نہیں کرتے، عزت ہی نہیں کرتے، تو پھر ان لوگوں پر اپنا ٹائم، اپنی انرجی ضائع کرنے کا کیا فائدہ؟ تیسرا اور سب سے اہم اصول یہ ہے کہ ایک ہائی ویلیو انسان، ایک سمجھدار انسان اپنی حدود پر کبھی سمجھوتا نہیں کرتا۔ بہت سے لوگ صرف اس لیے باؤنڈریز جو ہے نا، اپنی حدیں جو ہیں وہ توڑ دیتے ہیں کیونکہ وہ کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتے۔ وہ سوچتے ہیں کہ اگر انہوں نے نہیں کہا تو شاید سامنے والا برا مان جائے گا یا وہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب آپ بار بار اپنی حدود چھوڑتے ہیں تو لوگ آپ کو نا سنجیدگی سے نہیں لیتے، آپ کو اہمیت نہیں دیتے۔ پھر ایک اسٹرونگ انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہر کسی کو خوش رکھنا جو ہے نا ممکن نہیں ہوتا، اسی لیے کچھ جگہوں پر نہیں کہنا سیکھ لیتا ہے۔ شروع میں شاید کچھ لوگ ناراض ہوں، آپ کو باتیں بھی کریں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہی لوگ آپ کی جو لمٹس ہیں نا، آپ کی باؤنڈریز ہیں، ان کو سمجھنے لگتے ہیں، اور یہی وہ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں سے لوگ آپ کو مختلف انداز میں ٹریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ اپنی حدود کو نہیں چھوڑتے نا، وہاں پر قائم رہتے ہیں، تو لوگ خود بخود ہی سمجھ جاتے ہیں کہ اس انسان کی کوئی لمٹ ہے، اس کی کوئی باؤنڈریز ہیں، تو وہ اس حساب سے آپ کے ساتھ جو ہے نا سلوک کرتے ہیں، رویہ اختیار کرتے ہیں، اور ویسا ہی لہجہ آپ کے ساتھ رکھتے ہیں جیسا آپ چاہتے ہیں۔ اگر آپ بھی ان 3 اصولوں کو سمجھ لیں گے تو آپ بھی اپنی زندگی کو ویلیو دے سکیں گے، ایک ہائی ویلیو پرسن آپ بھی بن سکیں گے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے پیاروں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کیجیے گا، یہ آپ کی طرف سے میرے لیے سپورٹ ہوتا ہے، اور مجھے پیار بھرا ایک کمنٹ لازمی کیجیے، اور ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا۔ لاسٹ میں آپ سے کہنا چاہوں گی، ہمیشہ کی طرح اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھا کریں اور درود شریف کو پڑھتے رہا کریں۔ زندگی میں برکت، سکون اور پازیٹیوٹی لانے کے لیے یہ سب بہت زیادہ ضروری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔